अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। आप सब ने वो शेर सुन रखा होगा, मशहूर ज़माना शेर है, बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो कतराए खून ना निकला। बड़े घनघरज थी, बड़ा शोर गुल था, बड़ा गुल घपाड़ा था, बड़े बड़े बयानात आ रहे थे, बड़ी धमकियाँ आ रही थी, बड़ी वार्निंग्स दी जा रही थी पाकिस्तान को कि भारत पता नहीं क्या कर डालेगा, रौंद देगा, घर में घुस के मारेगा। जब भारत की जो कैबिनेट कमेटी है उसका इजलास हुआ तो उसके नतीजे में एक फुसफुसी सी और एक बड़ी होम्योपैथिक किस्म की, होम्योपैथिक आपको पता है उसकी गोली का ना कोई फ़ायदा होता है ना नुकसान होता है, वो एक प्रेस आई और पता था कि पता नहीं कितना बड़ा कोई बुलडोज़र आएगा और पाकिस्तान को कुचल के गुजर जाएगा। वो अजीब व गरीब किस्म के छोटे छोटे इक़दाम, ऐसे जैसे गिदड़ बबकियाँ होती हैं, ऐसे ही जैसे दर्शनी पहलवान होते हैं। अब आपको बताएं दर्शनी पहलवान क्या होता है। दर्शनी पहलवान वो होता है जिसका ढील डोल बहुत बड़ा हो, बड़े डोले हों, बड़े पट हों, बड़ी छाती हो, बड़ा कद हो, और जब मैदान में उतरे तो लगता है जैसे बाकी मुखालफिन को वो पछाड़ कर रख देगा, और जब मुकाबले की नौबत आए तो मुकाबला शुरू होने से पहले वो दौड़ जाता है। तो भारत भी इस तरह का एक दर्शनी पहलवान है। उसने जो पहलगाम का वाक़या था, बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी ठोस सबूत के पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी। उसका ख्याल था कि पाकिस्तान भी जो है वो कोई बांग्लादेश की तरह का मुल्क है, झुक जाएगा, घबरा जाएगा, वो शायद कोई श्रीलंका की तरह का मुल्क है कि वो तरले करेगा, शायद वो कोई नेपाल जैसा मुल्क है जहाँ वो अपनी मर्ज़ी का आइन लिख के भेज देंगे, शायद वो भूटान हो, शायद वो कोई और इस तरह का कमज़ोर मुल्क है हो जो कि इस तरह की गिदड़ बबकियों से, धमकियों से और इस तरह की मुँह से जो ठाठा करता है, मुँह से ठाठा करता है, वो मुँह से ठाठा करने से वो घबरा जाएगा और मेहनत करेगा भारत से जाके कि जी हमें माफ़ कर दें, हम आपकी मर्ज़ी के मुताबिक काम करने के लिए तैयार हों। लेकिन हमारी लीडरशिप जो है वो बैठी, सिर्फ 2.5 घंटे का इजलास हुआ और 2.5 घंटे के इजलास में ऐसे ऐसे फ़ैसले किए कि अब भारत का जो मीडिया है और भारत की जो लीडरशिप है, कभी वो राजनाथ साहब जो थे बड़े गुर्राते हुए आते थे, कभी वो अमित शाह जनाब जो थे वो बड़े बड़े वो आते थे कि हम जो है पता नहीं क्या कर देंगे, कभी उनके जो हैंड पिक्ड और उनके जो टट्टू मीडिया है वो आके उनके एंकर आते थे और पाकिस्तान को सबक सिखाने की बातें करते थे। पाकिस्तान ने आज, पाकिस्तान के जो लीडरशिप है, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने और सारे सर्विसेज चीफ और लीडरशिप ने बैठ के कुछ फ़ैसले किए, और जब फ़ैसले कर लिए और जब उन फैसलों का ऐलान हुआ है तो भारत में थरथली मची हुई है, एक खौफ की फ़िज़ा है, ऐसा लगता है जैसे सांप सूंघ गया है। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर एक तो बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि जो पाकिस्तान के दरिया हैं जो कि भारत से आते हैं, उनके एक कतरे के ऊपर भी भारत का हक नहीं है, ना वो कतरा रोक सकता है, और अगर वो कतरा रोकेगा, दरिया का एक पानी कतरा भी रोकेगा तो फिर पाकिस्तान उसको जंग तस्वर करेगा। और पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग जो है पहली दफ़ा नहीं हुई। पाकिस्तान ने 1948 में भी भारतीय सेना को मज़ा चखाया था। पाकिस्तान ने 1965 में भी भारत को धकेला था, पसपा किया था। पाकिस्तान ने सियाचिन के मौके पर भी, सियाचिन में भी भारत को धकेला था। पाकिस्तान ने कारगिल की वार में भी भारत को मज़ा चखाया था और फिर उसके फ़ौजी जो है फरार होते देखे गए थे। और भी जब भी भारत ने पुकारा है, जब भी भारत ने ललकारा है, पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया है, चाहे वो LOC हो, चाहे वो वर्किंग बाउंड्री हो, चाहे वो इंटरनेशनल बॉर्डर हो। अभी तो ताज़ा बात है 2019 की, जब वो पाकिस्तान पर हमला करने आए थे और पाकिस्तान से चाय का कप पी के फिर वो मुँह झुकाकर और नज़रें झुकाकर वापस गए थे। तो पाकिस्तान ने टाइम टेस्टेड है, पाकिस्तान को पता है कि भारत की क्या पोजीशन है। तो पाकिस्तान ने भी फौरी तौर पर एक तो कहा कि अहम तरीन हमारा जो एसेट है वो पानी है, और पानी का एक कतरा भी भारत के हवाले नहीं करेंगे, भारत को रोकने नहीं देंगे। अब ये फैसला भारत ने करना है कि उसने किस तरह से जवाब देना है। पाकिस्तान ने जिस तरह उन्होंने किया रेसिप्रोकल तौर पर, उन्होंने हमारा सफारती हमला और जो हमारे नेवल और एयर अताशी हैं उनको निकल जाने का हुक्म दिया। वैसे बड़ी बदसलूकी की भारतीय जो बेलिहाज और बड़ी जो है वो जिसे कहते हैं कमज़र्व सोसाइटी है कि जब हमारे हाई कमीशन के जो अमला है उनके बच्चे स्कूलों के लिए जाने के लिए निकले नई दिल्ली में, तो उनको स्कूलों को नहीं जाने दिए। छोटे बच्चों के सामने क्या गुंडागर्दी करनी, किसी बड़े के साथ बात करें आके पता चले। बहरहाल इसके अलावा पाकिस्तान ने जो वाघा की ट्रेड है और वाघा का जो रास्ता है मुकम्मल तौर पर बंद किया, क्योंकि उन्होंने भी टारी का रास्ता बंद किया था। इस तरह जो थर्ड पार्टी जो ट्रेड होती है वो भी बंद कर दी। और सबसे बढ़कर ये है कि जो बहुत से ऐसे रास्ते हैं आने जाने के, वो सारे रास्ते बंद कर दिए कि अगर तुम पाकिस्तान आने में दिलचस्पी नहीं रखते तो हमें कौन सी ऐसी मुसीबत पड़ी हुई है कि हम तुम्हारे मुल्क में आए, ना हम किसी को आने देंगे ना किसी को जाने देंगे। हाँ, अलबत्ता पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है
وہ سکھ کمیونٹی جن کے مقدس متبرک ترین مقامات پاکستان میں ہیں اور وہ زیارتوں کے لیے آتے ہیں، پاکستان کا دل اتنا بڑا ہے، اتنا کشادہ ہے کہ ان کے ویزے بند نہیں کیے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر 20 مقدس ترین مقامات ہیں سکھوں کے، تو ان میں سے 18 جو ہے کم از کم وہ پاکستان کی عملداری میں قائم ہے، تو پاکستان نے کبھی ان کا راستہ نہیں روکا۔ اس کے علاوہ پاکستان نے افغان ٹرانزٹ سمیت جو سارے تھے وہ بھی راستے بند کر دیے۔ جب تمہارا دل کرے گا راستے کھولنے کو، تم نے راستے بند کیے تھے، سب سے پہلے تم کھولو گے، جب تم کھول دو گے تو پھر ہم بھی کھول دیں گے، ہم بھی سوچیں گے۔ سب سے بڑا کام یہ کیا، بالکل پلوامہ کی طرح، جب پلوامہ میں بھارت کو بڑا شوق آیا تھا لڑنے کا اور جہریت کرنے کا، تو اس وقت انہوں نے فضائی حدود بند کر دی تھی۔ پاکستان نے آج بھارت کی فضائی حدود بند کر دی ہیں کہ بھارت کا کوئی طیارہ، کمرشل طیارہ، کارگو طیارہ پاکستان کی جو ہے حدود سے نہیں گزرے گا، خاص طور پر جو آپریٹ کرتے ہیں یہاں سے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں بھی خسارہ بھارت کا ہوگا، کچھ تقریباً 1200 طیارے بھارت کے ہر ہفتے 1200 طیارے جو ہیں پاکستان کی حدود سے گزر کے یورپ جاتے ہیں، جبکہ پاکستان کے کوئی 8 فضائی پروازیں ایسی ہیں جن کو انڈیا سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن وہ بھی ہمارے پاس متبادل راستے ہیں۔ لاسٹ ٹائم جب ہم نے یہ راستہ بند کیا تھا تو اس وقت پھر جو ساری ایئر لائن تھی وہ تو بنی ہے نا، 1-1 روپے کا حساب کرتے ہیں، تو پھر وہ گئے تھے مودی جی کے پاس کہ مودی جی ہمارا نقصان بہت ہو رہا ہے، تو ہمارے لیے راستے کھلوائیں پاکستان سے، اور پھر بھارت کو پاکستان سے بات کر کے راستہ کھلوانا پڑا، تو وہ ہم نے راستے بند کر دیے ہیں اور بتا دیا بھارت کو کہ جس طرح تمہارا جو رویہ ہے ہمارا رویہ بھی وہی ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ کہنا انڈیا کا کہ جی پاکستان نے دہشت گردی کی، میں ذرا یاد کراتا چلوں کہ انڈیا نے کب دہشت گردی تھی۔ 2009 میں جب سری لنکن ٹیم کرکٹ کی آئی تھی پاکستان میں، تو اس پر حملہ کس نے کیا تھا، اس کے پیچھے ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ جب اور بہت سے واقعات ہوئے، جب چائنیز قونصلیٹ پہ کراچی میں حملہ ہوا تھا، تو اس کے جو دہشت گرد تھے وہ کہاں جا کے انہوں نے پناہ لی تھی، کہاں جا کے انہوں نے علاج کروایا تھا؟ وہ جو براہم داغ بختی اور اس طرح کے اور مری صاحب جو ہیں، وہ حربیہ مری ہے، وہ کہاں ہیں؟ ان کے پاس انڈیا کے پاسپورٹ کہاں سے آئے؟ جو کراچی اسٹاک ایکسچینج پر حملہ ہوا تھا اس کا ماسٹر مائنڈ کون تھا، اس کے پیچھے کون تھے؟ وہ جو کابل میں افغانستان میں کسی زمانے میں اشرف غنی اور وہ جو کرزئی صاحب تھے، اس کے زمانے میں جو 10-12 قونصلیٹ کھلی ہوئی تھی دہشت گردی کرانے کے لیے، وہ کس نے کھولی تھی؟ تو بھارت کا تو اپنا ریکارڈ بہت برا ہے۔ بھارت وہ ملک ہے جو امریکہ میں، کینیڈا میں جا کے اپنے شہریوں کا قتل کراتا ہے، اس بات کو ثبوت مل چکا ہے۔ بھارت نے پاکستان میں کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ دہشت گردوں کو قتل کرایا ہے، تو وہ اس کی تو جو ہے سب کو سامنے ریکارڈ ہے۔ تو پاکستان کا پیغام بالکل واضح ہے کہ جس طرح تم کرو گے، جو تم کرو گے وہ ہم، کرم کرو گے کرم کریں گے، ستم کرو گے ستم کریں گے، ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے، جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے۔ بالکل واضح پیغام ہے کہ اگر بھارت جو ہے پاکستان کے ساتھ برابری کی بنیاد پر، مساوات کی بنیاد پر، ایک ایسے ملک کی بنیاد پر جو کہ ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتا ہے، ہمسایوں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا چاہتا ہے، تو آئیں، ہم حاضر ہیں، مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں، اور جو متنازع معاملات ہیں، کشمیر کا ایشو ہے، سر کریک کا ایشو ہے، اور فشرمین کے ایشو ہیں، وہ حل کرنے کے لیے بیٹھنا ہے تو آ جاؤ، بیٹھیں گے۔ لیکن اگر تم سمجھوتا ایکسپریس میں حملہ کرو گے، اگر تم بمبئی حملہ کرو گے، اگر تم اڑی میں حملہ کرو گے، اگر تم پہلگام میں ڈرامہ کرو گے، ان ڈراموں کا جواب ہمیں دینا آتا ہے۔ اگر پرامن پکائے باہمی، پرامن پیسفل کو ایگزسٹنس کے اصول پر پاکستان کے ساتھ بھارت رہنا چاہتا ہے سپاہی کے طور پر، تو ہم حاضر ہیں، ورنہ یہ گھوڑا اور یہ گھوڑے کا میدان جو تم کرو گے، جس طرح کا اقدام تم کرو گے، اس سے دگنا بڑا ریئیکشن ہم دیں گے۔ پاکستان جو ہے وہ بڑی ریزیلینٹ قوم ہے، پاکستان 24 کروڑ ملکوں کا ملک ہے اور ایٹمی طاقت ہے، اور ایٹمی طاقت کے اس حامل ملک کے بارے میں تمہیں پتہ ہے کہ شاید تمہارے پاس ہمارے 6 یا 7 شہر نشانے پر ہوں گے، ہمارے پاس ایسے میزائل ہیں کہ تمہارے 26 شہر جو ہیں وہ ہمارے مکمل طور پر نشانے پر ہیں۔ آپ نے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔